अस्सलाम वालेकुम। एक नई यूज़फुल वीडियो के साथ मैं डॉक्टर अयूब हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं आगे बढ़ो बेहतर जियो विद डॉक्टर अयूब। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसे अपनी खुशकिस्मती समझता हूँ कि लोग मुझे एक छोटा सा मुआशियात दान या इकोनॉमी समझकर इकोनॉमी के बारे में मुझसे क्वेश्चन करते हैं। एक क्वेश्चन जो पिछले अर्से में कसरत से किया गया है वो ये है कि इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान जिस बहरान का शिकार है इसका ज़िम्मेदार कौन है। क्या इसकी ज़िम्मेदार मौजूदा हुकूमत है या साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हैं या उनकी मुआशी पॉलिसियाँ हैं। तो आज की वीडियो में हम इसी क्वेश्चन को ज़ेर बहस लेके आ रहे हैं। किसी भी दौर की मुआशी पॉलिसियों को जज करने के लिए या उसका तज्ज़िया करने के लिए जो चीज़ सबसे अहम है वो एक नंबर्स हैं। कुछ इंडिकेटर्स ऐसे होते हैं जो कि ज़ाहिर करते हैं कि इकोनॉमी किस समत में जा रही है। इमरान खान की मुआशी पॉलिसियों को या किसी भी हुक्मरान की मुआशी पॉलिसियों को जज करने के लिए हम उनके नंबर्स चेक करते हैं। वो पैरामीटर्स कौन से हैं? मिसाल के तौर पर फ़ीकस आमदनी क्या रही, एक्सपोर्ट्स यानी बरामदात का हुजम कितना रहा, दरामदात की पोजीशन क्या रही, बैरूनी कर्ज़े कितने लिए, अंदरूनी कर्ज़े कितने लिए, इसके अलावा तालीम सेहत की बुनियादी सहूलतें फ़राहम की गई या नहीं की गई। ये सब पैरामीटर्स के ज़रिए हम एनालाइज़ करते हैं कि किसी हुकूमत की या किसी हुक्मरान की परफॉर्मेंस कैसी रही। मुआशी कारकर्दगी को जज करने का जो आइडियल पैरामीटर है, जो आइडियल तरीका है, वो तो लंबे अरसे में जज किया जा सकता है, जिसे हम इकनॉमिक्स में लॉन्ग रन पॉलिसी कहते हैं कि लॉन्ग रन पॉलिसी कैसी है, लॉन्ग रन में उसके नताइज कैसे हुए हैं। यही वजह है कि किसी भी हुकूमत को जज करने के लिए कम अज़ कम उसे 5 साल देने चाहिए। 5 साल के बाद ही हम जज का जायज़ा ले सकते हैं कि किसी की परफॉर्मेंस कैसी रही। एक दिन, एक हफ़्ता या एक महीने की बुनियाद पर किसी की कारकर्दगी का तज़िया करना एक मज़ाहिया बात है। मौजूदा हुकूमत की परफॉर्मेंस को तो हम किसी तौर इसका तज़िया नहीं कर सकते। ये जो बहरान हम आजकल महसूस कर रहे हैं ये एक इंतहाई कलील अरसे का बहरान है। यानी ये जो हम देख रहे हैं कि रुपए की कदर में कमी हो रही है, ज़र मुबादला के ज़खायर कम हो रहे हैं, ये मसला मुआशी मसला से कहीं ज़्यादा ये सियासी मसला है। पाकिस्तान मुआशी तौर पे तो शायद दिवालिया नहीं होगा इंशाल्लाह, लेकिन पाकिस्तान का सियासी और इखलाकी दिवालिया कहीं किसी हद तक हो चुका है। ये जायज़ा लेते हैं कि आया साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की 3.5 साल की मुआशी पॉलिसियों का रुख किस तरफ था, बेहतरी की तरफ था या तबाही की तरफ था। अगर मैं इसका खुलासा बयान करूँ 3.5 साल का, एक डिसीजन के सिवा बाकी तमाम तर डिसीजन और तमाम तर जो मुआशी पॉलिसियों का रुख था वो बेहतरी की तरफ था। आज से कुछ अर्सा पहले तक पेट्रोलियम मसनूआत पर ना तो सब्सिडी दी जा रही थी, ना ही कोई टैक्सेस या लेवी चार्जेस आवाम से वसूल किए जा रहे थे, बल्कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत का तयन ज़र मुबादला और इंटरनेशनल मार्केट में उसकी कीमत थी उसके साथ किया जा रहा था। ना हुकूमत इस पर से कुछ मुनाफा हासिल कर रही थी और ना ही हुकूमत इस पर अपनी जेब से कुछ अदा कर रही थी। ये पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन करने के लिए एक बेहतरीन पॉलिसी थी। लेकिन जिस वक्त इमरान खान ने ये को यकीन हो गया कि हमारी हुकूमत चंद दिनों की मेहमान है, तो उन्होंने एक सियासी फ़ैसला करते हुए या आने वाली गवर्नमेंट को फंसाने के लिए पेट्रोलियम की कीमतों को कम कर दिया और उस पर सब्सिडी देने का ऐलान कर दिया, जो कि IMF की एडवाइस के भी सरीहन ख़िलाफ़ था और एक मुआशिया दान की नज़र में भी एक पॉपुलर फ़ैसला ज़रूर था, सियासी फ़ैसला ज़रूर था, लेकिन मुआशी लिहाज से वो अच्छा फ़ैसला नहीं था। आपने देखा कि जो मौजूदा हुकूमत है वो बहुत प्रॉब्लम का शिकार है उसी एक डिसीजन की वजह से। ये उनकी सियासी चाल थी और पॉपुलर फ़ैसला था जिसकी वजह से वो सियासी मकासद को हासिल करने में कामयाब रहे, मगर ये फ़ैसला उन दुरुस्त समत में मुआशी पॉलिसियों के सख्त ख़िलाफ़ था। मुआशी पॉलिसियाँ कभी भी अच्छे नताइज नहीं दे सकती अगर उनमें तसलसल ना हो, अगर उनमें यकीनियत ना हो। सरमायादार को, बैरूनी सरमायादार को, कारोबारी तबके को, ज़राअत के मुंसलिक लोगों को जब तक मुआशी पॉलिसी में तसलसल नज़र नहीं आएगा, जब तक उसके अंदर एक यकीनियत का आंसर नहीं होगा, तब तक उसके अच्छे रिज़ल्ट्स नहीं आ सकते। और यही वजह है कि अगर आपको 5 साल का मैंडेट दिया गया और 5 साल उसको पूरे नहीं करने दिए गए, तो फिर ये यूँ समझ लें कि इस वक्त जो हम कीमत अदा कर रहे हैं ये उस सियासी तब्दीली की है जो कि हमने 1 महीना पहले या इसके जो सियासी हिद्दत फ़ील कर रहे हैं ये उसी के असरात हैं। एक एतराज़ जो कसरत से उठाया जाता है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म की पॉलिसी मुआशी पॉलिसियों पर, वो ये है कि इनके दौरे हुकूमत में फ़ीकस आमदनी कम हुई है।
یعنی اگر ہم نمبرز کا بھی تجزیہ کر رہے ہیں تو ان میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے دور حکومت میں 18 کی نسبت 19 میں فی کس آمدنی کم ہوئی، جیسا کہ آپ گراف سے دیکھ رہے ہیں، 19 کی نسبت سے 20 میں آمدنی کم ہوئی۔ جواب یہ ہے کہ یہ صرف پاکستان میں کم نہیں ہوئی بلکہ یہ پوری دنیا میں کم ہوئی ہے۔ جیسا کہ آپ گرافز دیکھ رہے ہیں، جاپان کی آمدنی، امریکہ کی آمدنی، برطانیہ کی آمدنی، انڈیا کی آمدنی، ان سب کی آمدنیاں کرونا کے بحران کی وجہ سے یا کرونا کی کووڈ-19 کے دنوں میں پوری دنیا کی جی ڈی پی کم ہوئی، پوری دنیا کی فی کس آمدنیاں کم ہوئیں۔ یہ معاشی پالیسیوں کے بہتر نتیجہ تھا کہ ہماری فی کس آمدنی میں جو فیصد کمی ہے وہ باقی ترقی یافتہ ملکوں سے کہیں کم تھی۔ میری نظر میں عمران خان کے دور حکومت میں جو سب سے اچھا کام ہوا ہے معاشی نقطہ نظر سے، وہ مرکزی بینک کو خود مختار حیثیت دینے کا ہے، چاہے وہ IMF کے پریشر پہ ہوا یا وزیر اعظم نے خود کیا یا ڈاکٹر رضا باکر کے ویژن کی وجہ سے ہوا، مگر یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بہترین کام ہوا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو خود مختار حیثیت حاصل ہوئی اور اس کو اپنے فیصلوں میں آزادی حاصل ہوئی۔ جو ملک کی مالیاتی پالیسی ہے اس سے زرعی پالیسی کو علیحدہ کیا گیا، اور اس کے معاشی فوائد بھی ہمیں نظر آئے، اور آنے والے دنوں میں بھی اگر یہ خود مختار حیثیت میں رہتا ہے تو اس کے بہت سارے فائدے ہمیں ملیں گے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ جو میرے پاکستانیوں کو نہیں معلوم وہ یہ ہے کہ خود مختار حیثیت ملنے کے بعد اسٹیٹ بینک آف پاکستان میں خسارے کی سرمایہ کاری کا جو رواج پچھلے کئی عشروں سے تھا وہ ختم ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر رضا باکر کے دور میں پاکستان میں خود خسارے کی سرمایہ کاری نہیں کی گئی۔ خسارے کی سرمایہ کاری سے مراد یہ ہے کہ جو بغیر گارنٹی کے نئے نوٹ چھاپ دیے جاتے تھے ترقیاتی اخراجات کے لیے یا غیر ترقیاتی اخراجات کے لیے، حکومت کے پریشر پر یعنی وزیر خزانہ کے پریشر پر جو گورنر اسٹیٹ بینک نئے نوٹ بغیر گارنٹی کے چھاپ دیا کرتے تھے، ویسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ خود مختار حیثیت ملنے کے ساتھ ساتھ سابق وزیر اعظم کے دور میں جو دوسرا اچھا کام ہوا، اگرچہ ہمیں اس کی تکلیف ہوئی محسوس، وہ یہ تھا کہ ایکسچینج ریٹ کو لچکدار نظام میں تبدیل کیا گیا۔ میں ایسا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمیں لمبے عرصے میں فکسڈ ایکسچینج ریٹ یا ہم اس کو اگر مصنوعی طور پر فکس کریں گے تو یہ مسئلے کا پائیدار حل نہیں ہے۔ ریسرچ یہ شو کرتی ہے کہ جن ممالک میں جہاں ایکسچینج ریٹ کا لچکدار نظام رائج ہے ان کے لمبے عرصے میں معاشی ثمرات زیادہ ہیں۔ اگرچہ ہمیں اس کی تکلیف بھی پہنچی، خسارے کی سرمایہ کاری نہ کرنے کے باوجود بھی مہنگائی میں اضافہ ہوتا رہا، یعنی افراط زر میں اضافہ ہوتا رہا۔ اس میں کافی حد تک جو رول تھا وہ ایکسچینج ریٹ میں اضافے کا تھا، یعنی ڈالر کی قیمت میں اضافے کا تھا، لیکن پھر بھی معاشی پالیسی کو درست سمت میں رکھنے کے لیے یہ نہایت ضروری کام تھا، اور اگر یہ لچکدار نظام پر ہی چلتا ہے تو اس کے ثمرات ہمیں کچھ عرصہ کے بعد وصول ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آج جو ہم مالی دیوالیہ سے بچے ہوئے ہیں اس میں بنیادی عنصر بھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی خود مختار حیثیت کا تھا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جو روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کے ساتھ، نیا پاکستان سرٹیفکیٹ کے ساتھ جو 4 ارب ڈالر سے زیادہ ریزروز کی فارم میں اکٹھے کیے، ہم ان کی وجہ سے آج دیوالیہ ہونے سے بچے ہوئے ہیں۔ عمران خان کے دور حکومت کی معاشی پالیسیوں کا ذکر کرتے ہوئے کووڈ-19 یا کرونا کی وبا کے دوران اچھی معاشی پالیسیوں کا ذکر نہ کرنا انتہائی بددیانتی ہوگی۔ یہ ایک بہت بڑا بحران تھا، یہ پچھلی صدی کا سب سے بڑا بحران تھا جس میں پوری دنیا کو روک دیا، جامد کر دیا تھا۔ یعنی 1918-19 کے بعد سب سے بڑی مرض پھیلا وہ کووڈ کا تھا، اس نے پوری دنیا کو جامد کر کے رکھ دیا تھا۔ ان حالات میں پاکستان کی فی کس آمدنی یا پاکستان کی جی ڈی پی میں اس قدر کمی نہیں ہوئی جس قدر دوسرے ملکوں کی یا ترقی یافتہ ممالک کی ہوئی، نہ ہی ہمارے ہاں اس قدر بے روزگاری پھیلی جتنی کہ دوسرے ملکوں میں پھیلی۔ جتنا بڑا بحران انڈیا نے دیکھا یا یونائٹڈ اسٹیٹس یعنی امریکہ نے دیکھا، پاکستان نے کووڈ کے دنوں میں اتنا بڑا بحران نہیں دیکھا۔ یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اچھی پالیسی اور سابق وزیر اعظم کی اچھی پالیسی کا ہی نتیجہ تھا۔ اس میں مجموعی طلب کو برقرار رکھنے کے لیے لوگوں کو میرٹ پر پیسے دیے گئے، جس سے بے روزگاری بھی نہیں ہوئی